दोस्तों, आज का इस प्रोग्राम की हमारी नशियात की आज पहली दफ़ा है, यानी रिकॉर्डिंग का जो आज का जो प्रोग्राम है उसमें आपको जो भी सूरत होगी, जो आगाज़ किया जाएगा, जो अभी इस वक्त सियासी सूरत हाल है, सियासी खिचड़ी पक रही है, या जो सियासी सूरत हाल है कि इमरान खान बाहर आएंगे या नहीं, या उनके लिए क्या कुछ कोशिशें हो रही हैं, और दूसरे जितनी भी पार्टियां उनमें क्या सूरत चल रही है। इमरान खान की रहाई की लिहाज से खौफजद हैं, अपने पुराने ट्वीट डिलीट किए जा रहे हैं, और इसी तरह वीडियोस डिलीट की जा रही हैं। ये सारी सूरत हम आपको मुख्तलिफ वीडियो सुनाएंगे सोशल मीडिया के ऊपर जो चल रही हैं, जो सूरत हाल है। और हमारा ये नया प्रोग्राम है, हम अभी इसमें बिगिनर हैं। अगर कोई मिस्टेक हो तो हम माजर चाहते हैं। मैं इस वक्त ये रिकॉर्डिंग करके अभी इस वक्त नशर ये इसलिए होगा कि मलेशिया के लोग हमारे जाग रहे हैं, और इसी तरह कनाडा, अमेरिका में या दूसरे मुस्लिम ममालिक में देखा जाता है वो जाग रहे होंगे। सिर्फ पाकिस्तान वाले सोए होंगे इस वजह से कि रात को ही रिकॉर्डिंग हो रही है, या रात के वक्त हम ये प्रोग्राम अपलोड करेंगे या नशर करेंगे बराह रास्त, जो भी सूरत हाल है। तो उसकी वजह से रात के वक्त ये प्रोग्राम होने की वजह से अभी बहुत सारे दुनिया के मुस्लिम ममालिक हैं, दुनिया के मुस्लिम ममालिक में ये हमारे प्रोग्राम देखा जाता है, और उसमें जाग भी रहे होंगे लोग, और इससे मुस्तफीद भी होंगे। इसमें हम कोशिश करेंगे कि इमरान रियाज को भी सुनाएं आपको, और इसी तरह दीगर मुख्तलिफ एंकर्स को भी सुनाएं, ताकि आपको हालात से आगाही हो सके, और आपको जो मुकम्मल जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, हालात है, उसका पता हो। इसी का खबरों से हर बंदा वो खबरों को जानना चाहता है, उसके अंदर महव होना चाहता है, गुम होना चाहता है कि खबरों। उसकी वजह यह कि मुल्की हालात कुछ इस तरह से है कि हर बंदा उसकी खबरों के ऊपर नजर होती है कि शायद कोई मुल्क के हालात बेहतर हो जाए, शायद कोई जो रजीम चेंज हुआ था वो खत्म हो जाए, शायद कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो कि इमरान खान को जैसे अभी अरेस्ट किया हुआ है उसकी आज़ादी का कोई सूरत हाल पैदा हो जाए। अभी जैसे आपने देखा था ट्रंप के साथ उसकी जो भी मुलाकात हुई, वो इमरान खान ने हमेशा खुददारी के साथ मुलाकात की, जिसके साथ भी की, और ट्रंप इसे बार बार दोस्त भी कहता था। अभी देखते हैं वो दोस्ती का हक निभाता है या नहीं। चले, हम जलसा खां से ये वीडियो है वो आपके साथ शेयर करते हैं। सुने आप। आज जलसा था, उसमें बहुत क्राउड था, उसमें मुख्तलिफ तकरीरें थी। सुने। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आपको सवाबी पे आने पे खुशामदीद कहते हैं। मैं स्टेज पे चीफ मिनिस्टर साहब, हमारे चेयरमैन साहब, सेक्रेटरी जनरल, जितने भी हमारे लोग हैं मेहमान में जहाँ से आए हैं, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन साहब, पंजाब से भाई, सिंध से, खैबर पख्तूनख्वा से, बलूचिस्तान से, और तहरीक इंसाफ के वर्कर, टाइगर्स इमरान खान के, और बहनें हमारी, जो जो सवाबी आया सबको वेलकम करते हैं। मैं मुख्तसर सिर्फ एक बात करूंगा कि ये जो खान साहब के सिपाही हैं, ये जो खान साहब के टाइगर्स हैं, ये ना रुकने वाली, ये जो मेहनत कर रहे हैं, इंशाल्लाह बहुत जल्द इमरान खान हमारे बीच में होंगे, इंशाल्लाह हमारे बीच में होंगे। ये जो जालिम हुकूमत है, ये जो फॉर्म 47 वाले हैं, ये जो हम पे मुसल्लत किए गए हैं, इनको आज फिर सवाबी के मैदान में लोगों ने रद्द कर दिया है। और ये जो कानून साजियां कर रहे हैं चोर हुकूमत, और ये जो बेहिसी वाली और अदालतों को अपने नाम कर रहे हैं, और जो बाकी उल्टे सीधे काम कर रहे हैं, खान इमरान खान डट के खड़ा है इंशाल्लाह, और इमरान खान के सारे सिपाही उसके साथ डट के खड़े हैं इंशाल्लाह। जब जब खान कहेगा हम सब आपसे आगे होंगे इंशाल्लाह, तब तक आराम से नहीं बैठेंगे जब तक इमरान खान और वो सारे लोग जो हमारे बीच में आज नहीं है और बेगुनाह जेलों में है, उनको हमारे बीच में लाया जाए। दूसरी बात, कानून और आईन की हुक्मरानी के लिए आज खड़े हैं। और तीसरी, जो हमारा मैंडेट चोरी किया गया है तहरीक इंसाफ का, जब तक उसकी वापसी नहीं होती, आज लीडरशिप बाकायदा अनाउंस करेगी, आगे का प्लान देगी। मैं अपनी बात मुख्तसर करता हूं, सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि आप जब कहेंगे इमरान खान की आज मैसेज है देंगे, हम इंशाल्लाह सबसे आगे होंगे। तब तक आराम नहीं करेंगे जब तक खान हमारे बीच में नहीं आ जाता इंशाल्लाह। तो हौसले बुलंद है टाइगर्स, तगड़ी आवाज लेनी, हौसले बुलंद है इंशाल्लाह, तकड़े तैयार है इंशाल्लाह। मुकाबला बकऊ रदी गुलू बटो, रदी गुलो, रदी गण कपानो, और दी मैंडेट चोर हुकूमत इंशाल्लाह। आप सब जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान
جزاک اللہ خیر. شکریہ, بہت ہی مختصر آپ نے رکھا, بہت بہت شکریہ. شہرام خان کے لیے پرزور تالیاں. اچھا جی, اب وہ اسکرین کا ٹھیک ہو گیا ہے تو انتظار کی گھڑیاں اب ختم. وہ شاعر نے کہا اسی عظیم لیڈر کے لیے کہ نہ تیر کی دہاڑ سے, نہ شیر کی دہاڑ سے, نہ کسی جیل کی دیوار سے عمران ڈرتا ہے صرف اپنے پروردگار سے. آپ سب نے مل کے ویلکم کرنا ہے. میں یہاں سے بولوں گا, آپ نے وہاں سے ریپیٹ کرنا ہے. پاکستان کی آن ہے آپ, اونچا اونچا یہاں سے آواز جانی ہے اڈیالہ جیل قیدی نمبر 804 تک. پاکستان کی آن ہے آپ, پاکستان کی شان ہے آپ, پاکستان کی جان ہے آپ, پاکستان کے خان ہے آپ, عمران خان ہے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اچھا صحابی, پہلے مجھے ہاتھ کھڑا کر کے آپ نے بتانا ہے کدھر تک میری آواز جا رہی ہے, کدھر تک آواز جا رہی ہے. پیچھے آواز جا رہی ہے, پیچھے. صحابی, اسلام آباد کے آپ قریب ہو, اور میں نے جب آپ کو کال دینی ہے, جب میں آپ کو کال دوں گا, میں اپنے صحابی کے باشعور اور دلیر نوجوانوں کو, میں سب کو اسلام آباد میں ملنا چاہتا ہوں. تیار ہو؟ ہاتھ کھڑے کر کے مجھے بتاؤ کہ اس ملک کی حقیقی آزادی کے لیے آپ اسلام آباد آئیں گے. ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ کہ غلامی نامنظور, امپورٹڈ حکومت نامنظور. صحابی کے نوجوانوں, غلاموں کی کوئی عزت نہیں ہوتی. تو پاکستانیوں, میرے غیور باشعور صحابی کے نوجوانوں, میرے پاکستانیوں, یہ یاد رکھ لو کہ غلاموں کی کوئی عزت نہیں ہوتی. ایک آزاد قوم ہے. ہم وہ لوگ ہیں, ہم وہ لوگ ہیں جو کہ دنیا کے سب سے عظیم لیڈر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم ان کی امت ہیں. اور سو بھی جب پاکستان بن رہا تھا, پاکستان کا نعرہ کیا تھا؟ نعرہ یہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا. ہمارا جو نظریاتی لیڈر علامہ اقبال تھے, انہوں نے تبھی کہہ دیا تھا کہ ہم نے اقبال کا شاہین بننا ہے, ہم نے وہ لوگ بننے ہیں جنہوں نے دنیا کی امامت کرنی ہے. اللہ نے انسان کے ہاتھ میں یہ چیز چھوڑ دی ہے کہ وہ یا پرواز کر سکتا ہے اور وہ یا زمین کے اوپر رینگ سکتا ہے. اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ انسان جب اوپر جاتا ہے تو فرشتوں سے اوپر چلا جاتا ہے, اور جب وہ نیچے گرتا ہے تو جانوروں سے نیچے چلا جاتا ہے. یہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں یہ جانوروں سے نیچے چلے گئے ہیں. ایک جانور بھی اتنا کھاتا ہے جتنا اس کی بھوک ہوتی ہے, ان کا تو پیٹ ہی نہیں بھرتا. اس لیے میرے نوجوانوں, ہم نے اپنے ملک کو بچانے کے لیے اور آزاد رکھنے کے لیے نکلنا ہے. میرے پاکستانیوں,
ہم نے ان کا مقابلہ کرنا ہے، اپنے ملک کو بچانا ان چوروں سے، اور آپ نے سب نے میرے ساتھ نکلنا ہے. پھر سے ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ، نکلو گے؟ سوامی، میں پھر سے آپ کے جنون اور آپ کے شعور کا آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. ہاتھ اوپر، ایک ساتھ مل کے انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب عمران خان یہاں بیٹھے ہوں گے اور ہم یہاں سے پکاریں گے اور وہ پوڈیم کی طرف چل کے آئیں گے اور خطاب کریں گے آپ سے براہ راست اور آغاز کریں گے یا نعبدو و ایاک نستعین. انشاءاللہ آگے بڑھتے ہیں کیونکہ عوامی جرگہ یہاں پہ آپ سے مشاورت چل رہی ہے. ابھی شہرام خان نے بات کی اور اب میں چاہوں گا کہ اگلے اسپیکر کو میں دعوت دوں. آپ سب کے پرزور استقبال میں عمران خان کی ٹائیگرس تشریف لاتی ہیں پارلیمانی لیڈر نیشنل اسمبلی جناب سرتاج گل صاحبہ. نہیں ہم کوئی غلام تو نہیں، ایک رب کو مانتے ہیں اس نبی کے امتی، یہ پاس ہے غلام تو نہیں، ہم کوئی غلام تو نہیں، آج کے ریکارڈنگ اگر کچھ بھی گڑبڑ ہو تو کوئی غلام تو نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. السلام علیکم سوابی. مختصر اپنے لیڈر عمران خان کے نام، آپ جیتدار ہیں، آپ بہادر ہیں، آپ پاکستان کے اور امت مسلمہ کے سب سے لیڈر ہیں. آج سوابی میں زرتاج گل آپ سے وعدہ کرتی ہے کہ یہ گلا تو کٹ جائے گا پر آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. نوبت سوائی خانہ شورا کوا، خانہ شورا کوا، رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو عمران خان بستا قربان دا ٹول پاکستان. ماشاءاللہ، بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں اور ایک اور میزبان اس جرگے کے جن کے ہم یہاں پر ہیں، یہاں سے ممبر نیشنل اسمبلی اور سابق اسپیکر اور عمران خان کے ترینہ ساتھی. یہ جو تقریر آپ نے سنی ابھی عمران خان کی، اگر یہ پوری تقریر ہوتی 40 منٹ کی تقریر ہے، اس میں عمران خان صاحب ان کا ذکر کچھ یوں کرتے ہیں کہ آئے تھے چھوٹے سے اور اب سفید داڑھی ہو گئی ہے. کون ہے وہ؟ آپ سب کے پرزور استقبال میں تشریف لائیں گے جناب اسد کیسر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے تمام مہمانوں کو جو پنجاب سے آئے ہیں اور دور دراز خیبر پختونخوا کے علاقے سے آئے ہیں، میں اس کو ویلکم کرتا ہوں سوابی کی دھرتی پہ. اور آج ہم نے یہاں جرگہ کرنا ہے. جرگہ یہ کرنا ہے کہ کیا ہم نے یہاں انسانوں کی طرح زندگی گزارنی ہے یا جانوروں کی. اگر ہم نے ایک آزاد شہری کی حیثیت سے زندگی گزارنی ہے، ہم نے ایک آزاد پاکستانی کی حیثیت سے زندگی گزارنی ہے، تو اس فاشسٹ حکومت کے خلاف پوری قوم کو نکلنا ہوگا. یہ آج سوابی کی دھرتی پہ یہ ہم جرگہ کر رہے ہیں. بتاؤ، سارے ہاتھ اٹھاؤ کہ اس تحریک پہ عمران خان کا ساتھ دو گے؟ بتاؤ، ساتھ دو گے؟ نکلو گے؟
इंशाअल्लाह ताला मैं ये अपनी लीडरशिप को पावर करना चाहता हूँ काफी लेकर कि हमें एक आजाद कौम है, एक आजाद कौम की एक कौम की हैसियत से हम किसी को गुलामी नहीं मानते। जो हमारे शहरी हुकूक है, आइन और कानून के मुताबिक हम किसी तौर पर अपने आईनी हुकूक से पीछे नहीं हटेंगे। इन्होंने जो 26वीं आईन तरमीम जो अमेंडमेंट लाए हैं, ये हमें मंजूर नहीं है। ये हमें मंजूर नहीं है इसलिए कि इन्होंने अभी अदलिया को मफलूज किया, इन्होंने पार्लियामेंट को मफलूज किया, इन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, एक 5 स्टेट बनाया। हमें इस सूरत में इंशाअल्लाह इनका मुकाबला करेंगे। मैं ये पूछना चाहता हूं, जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस पे हमला हुआ और हमें मैसेज दिया, ये हमला खैबर पख्तूनख्वा हाउस पे नहीं हुआ है, ये खैबर पख्तूनख्वा के अवाम पे हुआ है, ये फेडरेशन पे हुआ है। ये इस मुल्क के साथ जुल्म क्या है कि इन्होंने ये साबित करना चाहा कि तुम जो चाहते हो वो हम करेंगे, हमें कोई नहीं रोक सकता। आज हम ये ऐलान करते हैं कि तुम्हारे इस दोस्त और धमकी में नहीं आएंगे इंशाअल्लाह ताला। अमीन खान, ये पूरी कौम आपके साथ खड़ी है। आपके जो मसाइल हैं, आप डट के अपने हक के लिए खड़े हो। आपके अगर ये फंड नहीं देते, और खासकर इस वक्त जो हमारे फाटा के साथ जो हो रहा है, जो वादी की गई थी कि वह हम 1000 बिलियन डेवलपमेंट फंड देंगे, हम फाटा के लिए स्पेशल पैकेज देंगे और यहाँ डेवलपमेंट होगा। अभी तक जो हमारा नेट हाइडल प्रॉफिट है वो नहीं दे रहे, हमारे फंड नहीं दे रहे, हमारे बकायाजात नहीं दे रहे। और वो तो छोड़ो कि इन्होंने अफगानिस्तान के साथ जो हमारा रोजगार था और कारोबार था वो भी बंद कर दिया है। शर्म करो। हम मुतालिबा करते हैं कि अफगानिस्तान के साथ हमारे कारोबार को खोला जाए। आप इस मुतालिबे का साथ देते हैं, वही कना तासवर सरमलगिरी कना अफगानिस्तान सरजमुन चिकम कारोबार बंद करे जा रहे खुलाव क्रैशी और दायमा खबर अदा कहूं जखपले खबर खलासों में वो सिर्फ दो रतासुरदा उम्मीद लरम कि पदे जंग के दिन चबम कम वादा कहूं नंबर 1 मुतालिबा जुमदारा रिहा करो इमरान खान को। बेम हमारे मैंडेट को, जो आपने हमारा मैंडेट छीना है उसको वापस करो और जितनी भी कानून को तोड़ा है इस मुल्क पे कानून की अमलदारी बहाल करो। हम आइन की बालादस्ती चाहते हैं, हम कानून की हुक्मरानी चाहते हैं, हम आजाद अदलिया चाहते हैं। इंशाअल्लाह इसके लिए खड़े होंगे, हाथ उठाओ खड़े होंगे इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान इमरान खान। बहुत बहुत शुक्रिया। अवामी जिरगे में मैं अब दावत खिताब दूंगा ऑपोजिशन लीडर, तहरीक इंसाफ के ऑपोजिशन लीडर नेशनल असेंबली में आप सबके पुरजोर इस्तकबाल में तशरीफ लाते हैं जनाब उमर अयूब खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन खान साहिब, स्टेज पे बैठे हुए हमारे जितने मुअज़्ज़िज़ीन इलाका बैठे हैं, यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गयूर लोगों, सबको अस्सलाम वालेकुम। आज आपने तैयारी करनी है कि जो पैगाम वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने वजीर आजम इमरान खान साहब का देना है, उस पे हमने अमल करना है। और जो अहम पैगाम आज आपको दिया जाएगा उसको आपने करिया घर घर पहुंचाना है। ये टाइम आ गया है ख़वातीन और हज़रात,
اس وقت آپ نے مستقبل کے لیے پاکستان کے لیے نکلنا ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہمارے یہاں پہ غیور لوگ موجود ہیں, ہمارے ممبران صوبائی اسمبلی, ہمارے غیور ممبران قومی اسمبلی, جن کے اوپر فسطائیت کی گئی ہے, جن کے گھر برباد کیے گئے ہیں, جن کو جیلوں میں ڈالا گیا ہے, پر یہ ہمارے ساتھی نہیں ٹوٹے. ہم ان سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. یہ صحیح سپاہی ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے, یہ صحیح سپاہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, یہ صحیح نمائندے ہیں خواتین و حضرات آپ کے, یہ صحیح نمائندے ہیں پاکستان کے. انہوں نے علم اٹھانا ہے پاکستان کا. آئیے ہم سب عزم کرتے ہیں کہ جو مشن وزیر اعظم عمران خان صاحب ہمیں بتائیں گے اس پہ ہم نے عمل کرنا ہے. پاکستان میں آج مہنگائی کا جو سلسلہ چل رہا ہے, آج فسطائیت جو ہو رہی ہے, آج افراتفری جو ہو رہی ہے, وہ اس کی ذمہ دار یا شہباز شریف ہے, یا یہ فارم 47 کی حکومت مریم نواز کی ہے, یا آصف علی زرداری, یا بلاول, یا ان کے جو بیکرز ہیں وہ لوگ ہیں. ہم نے انشاءاللہ تعالی کفن باندھ کے میدان میں نکلنا ہے. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ. آج اوپر ماشاءاللہ کیا ہی جذبہ ہے. اور آپ علی امین خان صاحب عوامی جرگے میں آپ کی اجازت سے وہ جو ہمارے ہر جلسے کا حصہ ہوتا ہے, ٹریبیوٹ ٹو اے لیجنڈ, کپتان عمران خان, لگائیے گا جی. A tribute to a legend, the great hero of Pakistan, Imran Khan. That's setting me thing, yeah, you know. Drive, that's down the ground, that's knocked away by Campbell. It goes out to the centre, that's 100 for Imran. Well played, a superb captain's knock. دنیا سے کہتا ہوں مل جائیں گے مجھ کو خواب بھی, دل کو زندہ رکھتا ہوں خوشیوں سے بھرتا ہوں, اتنا تو ہے خود پہ یقین, اڑتا ہوا تارا